वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि इस्लामाबाद का हल्का NH40 इलेक्शन कमीशन ने मुस्लिम लीग नून के अंजुम अकील खान को कामयाब करार दे दिया है। आमिर मुगल की दरखास्त मुस्तरद कर दी गई है। इसी हवाले से मजीद जान लेते हैं। सज्जाद काजमी हमारे साथ मौजूद हैं। जी सज्जाद, बताइएगा। देखिए, इलेक्शन कमीशन की तरफ से इस हवाले से समाअत की गई थी और इस हवाले से जो दरख्वास्त गुजार थे आमिर मुगल, उनकी तरफ से दरख्वास्त दायर की गई थी कि फॉर्म 45 को देकर फॉर्म 47 जो है वो तस्दीक दिया जाए और इस हवाले से उनकी तरफ से अंजुम अकील खान की कामयाबी को कलदम करार देने की इस्तदा की गई थी, जिस पर अब फैसला सुना दिया गया है। दो सफ़ात पर मुश्तमिल ये तहरीरी फैसला, जिसमें यह कहा गया है कि अंजुम अकील खान को कामयाब करार दिया जाता है, जबकि आमिर मुगल की दरख्वास्त को रद्द किया जाता है। जबकि इलेक्शन कमीशन ने NH40 से अंजुम की जो कामयाबी की नोटिफिकेशन है वो भी बहाल कर दिया, जबकि इलेक्शन कमीशन की जानब से आमिर मुगल को इलेक्शन ट्रिब्यूनल से रजू करने की हिदायत जो है वो की गई है। इलेक्शन एक्ट सेक्शन 92 के तहत फॉर्म 47 की तैयारी के लिए उम्मीदवारों को नोटिस करना जरूरी नहीं, ये फैसले में कहा गया। जबकि फैसले में ये भी कहा गया कि रिटर्निंग अफसर ने फॉर्म 47 मुरतब करने के लिए तमाम उम्मीदवारों को नोटिस भेजा था और इस मुतालिक जो दो सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला है जो कि जारी कर दिया गया है। जी सज्जाद, आप हमें तफसीलात से आगाह करे थे, बहुत शुक्रिया आपका। 9 मुंतखब अरकान पंजाब असम्बली कल हल्फ उठाएंगे। 9 मुंतखब अरकान असम्बली के हल्फ बर्दारी के लिए पंजाब असम्बली का इजलास तलब कर लिया गया है। सूबाई असम्बली का इजलास कल सुबह 10 बजे होगा। तमाम 9 मुंतखब अरकान असम्बली को आगाह भी कर दिया गया है। इजलास में स्पीकर, डिप्टी स्पीकर और वजीर आला का इंतखाब होगा। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान ने पंजाब असम्बली का इजलास बुलाने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पंजाब में नून लीग सरकार बनाने के लिए तैयार। सूबाई असम्बली का इजलास भी तलब कर लिया गया। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान ने पंजाब असम्बली का इजलास बुलाने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। एलामिया के मुताबिक पंजाब असम्बली का इजलास सुबह 10 बजे होगा। पंजाब असम्बली इजलास में 9 मुंतखब अरकान हल्फ लेंगे। स्पीकर पंजाब असम्बली सब्तैन खान 9 मुंतखब अरकान से हल्फ लेंगे। 8 फरवरी को होने वाले आम इंतखाबात के बाद पंजाब असम्बली पहली सूबाई असम्बली है जिसका इजलास तलब किया गया है। पंजाब असम्बली में मुस्लिम लीग नून 137 अरकान के साथ सबसे ज्यादा नशिस्तें रखने वाली पार्टी है, जबकि आजाद उम्मीदवार दूसरे नंबर पर हैं। कई आजाद उम्मीदवार मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान भी कर चुके हैं। पंजाब में हुकूमत साजी की तैयारियां मुकम्मल। मरियम नवाज और शहबाज शरीफ की मुलाकातों का सिलसिला जारी है। सूबाई ब्यूरोक्रेसी का अहम इजलास नामजद वज़ीर आला की ज़ेर सदारत हुआ। सेक्रेटरीज ने अपने अपने महकमों की रिपोर्टें भी पेश की हैं। इसी हवाले से मजीद जान लेते हैं। राना कामरान सफदर हमारे साथ मौजूद हैं। जी कामरान, बताइएगा। जी बिल्कुल, अगर हम लाहौर की बात करें तो लाहौर में पंजाब हुकूमत ने अपनी तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। कल पहला इजलास जो है पंजाब असम्बली का वो बुला लिया गया है। कल 10 बजे पंजाब असम्बली का बाकायदा तौर पर इजलास शुरू होगा, जहां पर साबिक जो स्पीकर पंजाब असम्बली सब्तैन खान है वो सदारत करेंगे और ये गवर्नर पंजाब ने नोटिफिकेशन जारी किया बाकायदा तौर पर इजलास का। वहाँ पर कल नए स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब होगा। सब्तैन खान तमाम 9 मुंतखब अरकान असम्बली से जो है वो हलफ लेंगे। उसके बाद ईवान है वो नया स्पीकर का इंतखाब करेगा और वो सब्तैन खान जो है वो जो अपना स्पीकर का होता है वो नए स्पीकर के सुपुर्द कर देंगे। मैं आपको ये बताऊं कि कल ये तो जो पहली पंजाब की खतून वज़ीर आला जो मरियम नवाज़ हैं वो कल जब असम्बली पहुंचेंगे तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के जो मुंतखब अरकान उनको ये कहा गया है कि उनका एक तारीखी इस्तकबाल होना चाहिए, जिसके लिए हवाले से भी तैयारियाँ की जा रही हैं। जो टेक्नोक्रेट की सीटें हैं, जो मखसूस ख़वातीन की सीटें हैं, वो भी कल भरपूर मरियम नवाज़ का इस्तकबाल करने की तैयारियां कर रही हैं। तो कल पंजाब असम्बली का एक मुद्दत के बाद कल पंजाब असम्बली की रौनकें बहाल होने जा रही हैं। दूसरी तरफ अगर हम जाती उमरा की और मॉडल टाउन की बात करें तो आज मॉडल टाउन में शहबाज शरीफ ने जो है वो तलाकंग से 9 मुंतखब जो मेंबर सूबाई असम्बली हैं उनसे मुलाकात की है, सरदार गुलाम अब्बास से, और जो उसके अलावा जो 3 सीटें जो राजनपुर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पाकिस्तान मुस्लिम नून में भी शामिल हुए हैं, गुरचानी ब्रदर्स, उनके साथ भी उन्होंने मुलाकात। कामरान, आप हमें तफसीलात से आगाह करें तो बहुत शुक्रिया आपका। पंजाब के बाद सिंध में भी खातून वज़ीर आला लाने की तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। फरियाल तालपुर वज़ारत आला की सबसे मजबूत उम्मीदवार बनकर सामने आ गई। ज़राए के मुताबिक सिंध में पीपल्स पार्टी की जानिब से फरियाल तालपुर के नाम पर गौर किया जा रहा है। फरियाल तालपुर के इनकार पर मुराद अली शाह, नासिर हुसैन शाह और शर्जील मेमन में से किसी एक को नामजद किया जाएगा। फैसले के लिए आइंदा 2 रोज में पीपल्स पार्टी सिंध की पार्लिमानी पार्टी का इजलास होगा।
गवर्नर सिंध की नामजदगी और तकर्रुरी का मसला हल हो गया। मुस्लिम लीग नून मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के गवर्नर सिंध की तकर्रुरी के लिए मान गई। MQM और मुस्लिम लीग नून के मुज़ाकरात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई है। ज़राए के मुताबिक नून लीग ने MQM को गवर्नर सिंध से मुतालिक यकीन दहानी करा दी। MQM और नून लीग में सीट एडजस्टमेंट से मुतालिक मामलात बड़ी हद तक तय भी पा गए हैं। ज़राए ने बताया है कि MQM जिसका नाम देगी इसे गवर्नर सिंध मुकर्रर किया जाएगा। ज़राए का ये भी कहना है कि MQM की जानिब से गवर्नर सिंध के लिए कामरान टिसोरी का नाम दिए जाने का काफी इम्कान है। इलेक्शन के बाद मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में हुकूमत साजी के लिए इतफाक़ी राय हो चुका है। खैबर पख्तूनख्वा में नए गवर्नर के लिए 3 नाम भी मंजर आम पर आ गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नरशिप के लिए पीपल्स पार्टी की तरफ से 3 नाम सामने आ गए। मरकजी रहनुमा फैसल करीम कुंडी, शुजा खान और ख्वाजा यावर नसीर के नाम गवर्नरशिप की दौड़ में शामिल हैं। ज़राए इबलाग के मुताबिक फैसल करीम कुंडी गवर्नर के लिए मजबूत उम्मीदवार हैं। गवर्नर के लिए घर जाने की भी बाज़गश्त हो रही है। कौमी असम्बली इजलास बुलाने के लिए समरी सदर मुमलिकत को भेज दी गई। ज़राए के मुताबिक सदर मुमलिकत आइंदा 2 रोज़ तक कौमी असम्बली का इजलास बुलाएंगे। सदर मुमलिकत आइंदा 2 रोज़ तक कौमी असम्बली का इजलास बुलाएंगे। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में 9 मुंतखब अरकान कौमी असम्बली के लिए फैसिलिटेशन सेंटर कायम कर दिया गया है। तर्जुमान कौमी असम्बली के मुताबिक कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में 9 मुंतखब अरकान कौमी असम्बली की सहूलत के लिए कमेटी रूम नंबर 2 में फैसिलिटेशन सेंटर कायम कर दिया गया है। पीपल्स पार्टी की तरफ से चेयरमैन सेनेट की नामजदगी के लिए मुशावरत शुरू कर दी गई है। नए चेयरमैन सेनेट के लिए साबिक वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी का नाम मजबूत उम्मीदवार के तौर पर सामने आने लगा है। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से चेयरमैन सेनेट की नामजदगी के लिए मुशावरत शुरू कर दी गई है। गुज़िश्ता दिनों वफाक और सूबों में हुकूमत साजी के लिए नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान मामला तय पा गए थे। हुकूमत साजी के फार्मूले के मुताबिक चेयरमैन सेनेट पीपल्स पार्टी का और डिप्टी चेयरमैन नून लीग का होगा। इसी तरह स्पीकर कौमी असम्बली नून लीग और डिप्टी स्पीकर का ओहदा पीपल्स पार्टी को मिलेगा। इस हवाले से चेयरमैन सेनेट के लिए यूसुफ रज़ा गिलानी मजबूत उम्मीदवार नजर आ रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने सेनेट इंतखाबात का मुजव्वज़ा शेड्यूल तैयार कर लिया। ज़राए के मुताबिक सेनेट इंतखाबात के लिए पोलिंग मार्च के वस्त में होगी। मुजव्वज़ा शेड्यूल मंजूरी के लिए कमीशन को भिजवा दिया गया है। ज़राए के मुताबिक कमीशन की मंजूरी के बाद सेनेट इंतखाबात का शेड्यूल जारी किया जाएगा। मार्च के वस्त में निस्फ सेनेटर्स अपनी मुद्दत पूरी करेंगे। इलेक्शन कमीशन की जानिब से खवातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तों के लिए गोशवारे जमा करवाने की भी मोहलत ख़त्म हो गई है। तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जानिब से किसी खातून या अक़लियती उम्मीदवार ने गोशवारे जमा नहीं कराए। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जानिब से मखसूस नशिस्तों के लिए इलेक्शन कमीशन से रुजू कर लिया गया, जबकि खवातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तों के लिए तहरीरी दरख्वास्त इलेक्शन कमीशन में जमा करा दी गई है। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जानिब से तहरीरी दरख्वास्त, पार्टी लेटर और बयान हल्फी इलेक्शन कमीशन में जमा करवाएगी। इलेक्शन कमीशन की R&I ब्रांच ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के दस्तावेजात वसूल कर लिए और डायरी नंबर लगा दिया। इलेक्शन कमीशन नई पार्टी पोजीशन के बाद खवातीन और अक़लियतों की नशिस्तें अलॉट करेगा, जबकि गोशवारे जमा न कराने पर नामजदगी का नोटिफिकेशन जारी नहीं होगा। तर्जुमान जमात इस्लामी कैसर शरीफ ने कहा है कि मुल्क भर में जमात इस्लामी का मैंडेट चोरी हुआ, झुर्रों पर खामोश नहीं रहेंगे। इंतखाबात में मुसलसल धांधली के बाद नताइज पर यूथ अफसुर्दा है। धांधली और झुर्रों को बेनकाब करने के लिए तमाम आइनी और जमहूरी रास्ते इख्तियार करेंगे। 26 फरवरी को इस्लामाबाद में जमहूरियत बचाओ कॉन्फ्रेंस होगी। इलेक्शन प्रोसेस का मुकम्मल ऑडिट चाहते हैं। महंगाई, बेरोजगारी और करप्शन से हर फर्द परेशान है। इदारों की मुदाखलत खत्म हुई ना ही तारीख से सबक सीखा गया। तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात का शेड्यूल जारी कर दिया गया। इंट्रा पार्टी इंतखाबात 3 मार्च को होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात 3 मार्च को कराने का ऐलान कर दिया। शेड्यूल के मुताबिक इंट्रा पार्टी इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी 23 और 24 फरवरी को जमा कराए जा सकते हैं, जबकि स्क्रूटनी 25 फरवरी को होगी। तहरीक इंसाफ की जानिब से जारी शेड्यूल में कहा गया है कि PTI इंट्रा पार्टी इंतखाबात में कागजात नामजदगी पर फैसले 27 फरवरी तक होंगे और इंतखाबात के लिए पोलिंग 3 मार्च को होगी। इंट्रा पार्टी इंतखाबात के लिए पोलिंग सेंट्रल ऑफिस समेत चारों सूबाई सेक्रेटेरिएट में होगी।
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराने का ऐलान। बानी रहनुमा PTI अकबर एस बाबर ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन एक बार फिर चैलेंज करने का इंदिया दे दिया। कहते हैं कलअदम PTI क़यादत का इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से किसी नई मुहिम जोई का भरपूर कानूनी और सियासी मैदान में मुकाबला किया जाएगा। बानी रहनुमा अकबर एस बाबर ने अपने बयान में कहा कि सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले में मौजूदा PTI क़यादत को कलअदम और खुद नामजद करदा करारदाद दे चुकी है। हमारा मुतालबा किया जब तक PTI की कानूनी हैसियत बहाल नहीं होती PTI को कलअदम क़यादत का PTI वसाइल बशमूल दफ्तर और बैंक अकाउंट्स का इस्तेमाल गैर कानूनी है, जिस पर पाबंदी आयद की जाए। इन्होंने कहा कि नई इंट्रा पार्टी इलेक्शन मामले पर कानूनी मशावरत जारी है, जल्द इलेक्शन कमीशन से राब्ता करेंगे। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जानिब से मखसूस नशिस्तों की दरख्वास्त का मामला इलेक्शन कमीशन ने अहम इजलास तलब कर लिया। इजलास में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की दरख्वास्त का जायजा लिया जाएगा। इजलास में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की दरख्वास्त का जायजा लिया जाएगा। ज़राए के मुताबिक कमीशन सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस नशिस्तें देने या ना देने से मुतालिक हतमी फैसला करेगा। इलेक्शन कमीशन मखसूस नशिस्तों का कोटा आज सियासी जमातों को अलॉट करेगा। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को कोटा मिलने पर 4.5 के तनासुब से एक मखसूस नशिस्त मिलेगी। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को कोटा ना मिलने पर सियासी जमातों को 3 के तनासुब से मखसूस नशिस्तें मिलेंगी। इलेक्शन कमीशन की जानिब से आज हतमी पार्टी अपोजिशन जारी किए जाने का भी इम्कान है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवारों की सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शमूलियत का मामला। PTI कारकुन इलेक्शन कमीशन पहुंच गए। तहरीक इंसाफ के मुबैना कारकुन ने इलेक्शन कमीशन से रिकॉर्ड मांग लिया। दरख्वास्त इलेक्शन कमीशन में जमा करवा दी। महमूद अहमद खान नामी दरख्वास्त गुजार ने अपनी दरख्वास्त में कहा कि मैं तहरीक इंसाफ का वर्कर हूँ, मुझे तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के माबैन इत्तेहादी मुआहदे की मुसद्दिका कॉपी फराहम की जाए। दरख्वास्त के मतन में कहा गया है कि जिन मेंबर्स ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शमूलियत के सर्टिफिकेट्स जमा करवाए हैं वो मजीद अब PTI का हिस्सा नहीं रहे हैं। मामले पर पार्टी कारकुनान में शदीद तशवीश पाई जाती है। दरख्वास्त में कहा गया है कि जमहूरी और सियासी जमातों के कानून के मुताबिक इन मामलात से आगाही पर वर्कर्स का हक है। वेलकम बैक। आपको अहम खबर से आगाह करें कि गलत इल्जामात लगाए माजरत खा हूँ, कौम से माफ़ी चाहता हूँ। साबिक कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्टा ने इलेक्शन कमीशन से माफ़ी मांग ली है। लियाकत अली चट्टा का बयान सामने आ गया। लियाकत अली चट्टा ने कहा 9 मार्च को रिटायर हो रहा हूँ, रिटायरमेंट की वजह से बहुत दबाव में था। इसी हवाले से मजीद जान लेते हैं। सज्जाद काज़मी हमारे साथ मौजूद हैं। जी सज्जाद, बताइएगा। देखिए, साबिक कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्टा की तरफ से तहरीरी बयान एक सामने आया जो कि इलेक्शन कमीशन को लिखा गया उनकी तरफ से, और ये 3 सफ़हात पर मुश्तमिल तहरीरी बयान है जिसमें उनकी तरफ से वो 17 तारीख को जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उस हवाले से उनकी तरफ से बात की गई है और बताया गया है कि वो जो मैंने बयान दिया था वो मैंने प्रेशर में आकर दिया था, और उनकी तरफ से ये बताया जा रहा है कि जो धांधली से मुतालिक उनका मौक़िफ़ था उसमें किसी हद तक भी ताकत नहीं, और उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि तमाम जिम्मेदारी वो कबूल करते हैं और हुकाम को के आगे सरेंडर करते हैं। और उनकी तरफ से कहा गया कि पिंडी डिवीजन में इलेक्शन ड्यूटी सर अंजाम देने वाले किसी भी रिटर्निंग अफसर को किसी की हमायत या इंतखाबी अमल में मुदाखलत का हुक्म नहीं दिया। 32 साल सरकारी खिदमात अंजाम दी हैं। 13 मार्च 2024 को मैंने रिटायर हो जाना है। इस हवाले से इलेक्शन कमीशन जो साबिक कमिश्नर है उनकी तरफ से इलेक्शन कमीशन से माजरत जो है वो की गई और माफ़ी मांगी गई है। उनकी तरफ से एक सियासी जमात पर इल्जामात भी लगाए गए हैं कि इस सियासी जमात के कहने पर ही उनकी तरफ से ये जो बयान दिया गया और प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, और उनको ये यकीन दहानी उनकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि उनको ये यकीन दहानी करार रखी गई थी कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद मुल्क भर में जो एहतजाज है एहतजाजी कॉल दी जाएगी और एहतजाज किया जाएगा इलेक्शन के बाद। तो इस जी सज्जाद, आप हमें तफसीलात से आगाह करे थे, बहुत शुक्रिया आपका। मुल्ज़िम मुबारक सानी केस के फैसले का मामला सुप्रीम कोर्ट ने वजाहत जारी कर दी। जारी एलामिये के मुताबिक मीडिया की जानिब से गलत रिपोर्टिंग से गलत फहमी पैदा की जा रही है। ऐसा तासुर दिया जा रहा है जैसे सुप्रीम कोर्ट ने मुसलमान की तारीफ से इनहराफ किया है। मुल्ज़िम मुबारक सानी के मुकदमे में लगाई गई दफात का इतलाक नहीं होता। करार दिया कि फौजदारी कानून के सेक्शन 5 का इतलाक होता है। 6 माह कैद के मुकदमे में मुल्जिम पहले ही 1 साल से जायद अरसा जेल गुजार चुका था। आईनी कानूनी और मुकदमे की दफात को मद्देनजर रखते हुए मुल्जिम को जमानत दी गई। फैसले में कुरान मजीद की आयात सयाको सबाक में दी गई। किसी भी मुकदमे में नजरसानी को न पहले रोका ना अब रोका जाएगा। अदलिया और जजेस के खिलाफ मुहिम अफसोसनाक है। इस नौइयत के मुकदमात में सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी बेंच पहले फैसला दे चुका है। चीफ जस्टिस अपने फैसलों में कुरान आयात खातमुन नबीयीन की हदीस से ऐसी ताबीर लेते हैं जो इस्लामी कवानीन के मुताबिक हो। ऐसा तासुर दिया जा रहा है जैसे सुप्रीम कोर्ट ने मजहब के खिलाफ जराइम की मुतालिक
تعزیرات نے پاکستان کی دفعات ختم کرنے کے لیے کہا، یہ تاثر بالکل غلط ہے۔ افسوسناک بات ہے کہ ایسے مقدمات میں جذبات مشتعل ہوتے ہیں۔ چیف جسٹس پاکستان کے خلاف سوشل میڈیا پر دھمکی آمیز مہم چلانے والے شخص کو گرفتار کر لیا گیا۔ ذرائع کے مطابق عبدالواسع نامی شخص راولپنڈی کا رہائشی ہے۔ ملزم نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر چیف جسٹس کو دھمکیاں دی اور کردار کشی کی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ملزم نے چیف جسٹس کے خلاف سوشل میڈیا مہم میں بھی حصہ لیا۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے فوری کارروائی کرتے ہوئے عبدالواسع کو حراست میں لے لیا۔ ذرائع کے مطابق چیف جسٹس کے خلاف سوشل میڈیا مہم کے دیگر کرداروں کی شناخت کا عمل جاری ہے۔ باقی ملوث افراد کی نشاندہی کر کے ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ ججز کے خلاف سوشل میڈیا مہم، ایف آئی اے نے عمران ریاض اور اسد طور کو طلب کر لیا۔ وفاقی تحقیقاتی ادارے نے ججز کے خلاف سوشل میڈیا مہم پر صحافی اور اینکر پرسن عمران ریاض اور اسد طور کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے کل طلب کر لیا۔ اسد طور کو سائبر کرائم اسلام آباد جبکہ عمران ریاض کو سائبر کرائم لاہور میں 11 بجے پیش ہونے کا حکم دیا گیا ہے۔ دین کے معاملے میں ہم سب ایک ہیں۔ سوشل میڈیا کو منفی پروپیگنڈے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ غیر مسلموں کے حقوق کا تحفظ بھی ضروری ہے۔ نمائندہ خصوصی حافظ طاہر محمود اشرفی کی میڈیا سے گفتگو، کہا عقیدہ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر مسلمان کا معاملہ ہے۔ پنجاب حکومت ابہام دور کرنے کے لیے ریویو پٹیشن داخل کرے، ابہام دور کر کے انتشار پیدا کرنے والوں کو روکا جائے۔ عقیدہ ختم نبوت ہر مسلمان کا معاملہ ہے، کسی میرا یا آپ کا یا کسی مولانا کا یا کسی جماعت کا نہیں، ہر مسلمان کا معاملہ ہے۔ گورنمنٹ آف پنجاب جو ہے اس سے بھی گزارش ہے کہ ابہامات کو دور کرنے کے لیے ریویو پٹیشن جو ہے وہ اس حوالے سے داخل کر دیں تاکہ جو انتشار پھیلانے والے ہیں وہ اپنا انتشار نہ پھیلا سکیں۔ کچھ لوگ جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کو تشدد پر اکسانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں، یہ سرگرمی خلاف قانون ہے اور حکومت ایسی تمام غیر قانونی سرگرمیوں کے خلاف قانون کے مطابق سخت کارروائی کرے گی۔ کسی کو بھی قانون کو ہاتھ میں لینے اور ملکی امن کو تہو بالا کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکے گی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا ہے کہ تمام انبیاء نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھی، اس کا مطلب تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد بات ختم ہو گئی۔ سپریم کورٹ میں نیشنل پارک ایریا میں سی ڈی اے اور وائلڈ لائف کے درمیان تنازع سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ دوران سماعت چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ کہا کہ نبی آخر زمان کو رحمت للعالمین کہا گیا ہے، اس کا مطلب کیا ہوا؟ وکیل نے جواب دیا کہ اس کا مطلب ہے وہ تمام جہانوں کے لیے رحمت ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ معراج کی رات تمام انبیاء نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھی، کسی اور پیغمبر کو کیوں یہ اعزاز نہ دیا گیا؟ اس کا مطلب تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد بات ختم ہو گئی، ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہی رہنمائی لینی ہے۔ اللہ نے ہمارے پیارے نبی کو حبیب اللہ کا لقب دیا۔ ہمارا آئین کھولیں، سب سے پہلے کیا لکھا ہوا ہے؟ سندھ ہائی کورٹ نے ملک بھر میں انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا کی بندش پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے حکم جاری کیا ہے کہ انٹرنیٹ بندش کی ٹھوس وجوہات نہ بتائی گئیں تو کارروائی کی جائے گی۔ عوام کی سوشل میڈیا پلیٹ فارمز تک قانون کے مطابق رسائی یقینی بنائی جائے۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ جسٹس عقیل عباسی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے کیس کی سماعت کی۔ 2 صفحات پر مشتمل تحریری حکم نامہ جاری کرتے ہوئے کہا کہ افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ عدالتی احکامات کے باوجود انٹرنیٹ بند کیا گیا۔ پی ٹی آئی کی جانب سے انٹرنیٹ بند کرنے کے ٹھوس وجوہات نہیں بتائی گئی۔ تمام متعلقہ ادارے ملک بھر میں انٹرنیٹ کی بحالی کو یقینی بنائے۔ عوام کی سوشل میڈیا پلیٹ فارمز تک قانون کے مطابق رسائی کو یقینی بنایا جائے۔ اگر انٹرنیٹ بندش کی ٹھوس وجوہات نہ بتائی گئیں تو متعلقہ حکام کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ بغیر کسی ٹھوس وجوہات انٹرنیٹ بند نہیں ہونا چاہیے، نہ ہی رفتار کم کی جائے۔ جامعہ بیت القرآن لاہور میں بین المذاہب امن کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی کاوشوں کو سراہا گیا۔ نبیل نقوی کی رپورٹ دیکھیے۔ لاہور گلبرگ میں واقع جامعہ بیت القرآن میں چیئرمین کل مسالک مشائخ مولانا مفتی عاشق حسین کی جانب سے بین المذاہب کانفرنس کا اہتمام کیا گیا، جس میں صدر یونائٹڈ کیئر فاؤنڈیشن کینیڈا چودھری پرویز مسیح نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ایک ہی جو ہے نا میرا زندگی کا مشن ہے کہ میں جہاں بھی جاؤں اور مسلم کرسچن اتحاد کا
ذکر کروں، وہاں کام کروں، اس کو فروغ دیں تاکہ میرے ملک کی عزت جو ہے وہ بڑھے. اور یہ سچ ہے. آئیے مل کر عہد کریں کہ اس امن کے پیغام کو لے کے جائیں جو حضور پاک نے آپ کو سکھایا، جو میرے خداوند نے مجھے سکھایا ہے. اگر ہم اس پیغام کو دنیا میں لے جائیں، امن اور سلامتی کا درس دیں اور کہیں کہ آئیے دیکھیے پاکستان کو کہ پاکستان ایک پاک سرزمین ہے. سیکرٹری شیعہ علماء کونسل پنجاب قاسم علی قاسمی، چیئرمین پاکستان سنی علماء فورم علامہ اصغر عارف چشتی، علامہ عاصم مخدوم، مسیحی رہنما سیمیول پیارا، چودھری صغیر عباس ورک، پرویز بھٹی، پیر ایسے جعفری، چودھری سرور آفاق، پرویز محمود غزنوی، شعیب رضوی، حافظ مدثر حسین رضوی اور دیگر شریک ہوئے. سچے مسلمان اور ایک سچے پاکستانی کی حیثیت سے ہم انہیں ویلکم کہتے ہیں اور اس نیت سے کہتے ہیں کہ جب وہ واپس جائیں تو وہ لوگوں کو کہیں کہ جس پاکستان کو تم ٹیررسٹان کہتے ہو کہ یہ دہشت گردی کا ملک ہے تم غلط کہتے ہو. تو ہر مذہب پر کہیں نہ کہیں ضرور الزام لگا ہے. تو جو مذہب کے حقیقی علمبردار ہیں انہوں نے دوسرا رخ پیش کیا ہے تصویر کا اور دنیا کو بتایا ہے کہ انسانیت میں بھیڑیے ہو سکتے ہیں، مذہب میں بھیڑیے نہیں ہو سکتے. شرکا کا کہنا تھا کہ بین المذاہب رواداری کو فروغ دینے کے لیے ہر محب وطن کو کردار ادا کرنا ہوگا. کیمرامین عبد الرحمان کے ساتھ نبیل نقوی، سچ نیوز، لاہور. الیکشن میں دھاندلی کے الزامات لگانے والے سابق کمشنر راولپنڈی لیاقت علی چٹھا نے بیان ریکارڈ کروا دیا ہے. ذرائع الیکشن کمیشن کے مطابق سابق کمشنر راولپنڈی لیاقت علی چٹھا نے الیکشن کمیشن کی کمیٹی کے سامنے پیش ہو کر بیان ریکارڈ کروا دیا. کمیشن کی تحقیقاتی کمیٹی نے سابق کمشنر راولپنڈی کو بیان دینے کے لیے گزشتہ روز نوٹس بھیجا تھا. یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک. بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ جیل انتظامیہ نے بشرا بی بی کو بنیگالہ سے اڈیالہ جیل منتقلی سے انکار کر دیا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں بشرا بی بی کی بنیگالہ سے اڈیالہ جیل منتقلی کی درخواست پر سماعت ہوئی. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے درخواست پر سماعت کی. دوران سماعت سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے اپنی رپورٹ عدالت میں جمع کروا دی جس میں جیل انتظامیہ نے بشرا بی بی کو جیل منتقل کرنے سے انکار کر دیا. عدالت میں جمع کرائی گئی رپورٹ میں جیل انتظامیہ کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر بشرا بی بی کو جیل منتقل نہیں کر سکتے. جیل میں جگہ کم ہے. 250 خواتین پہلے ہی جیل میں قید ہیں. چیف الیکشن کمشنر اسلام آباد نے تاحال اپنا جواب عدالت میں جمع نہ کرایا. سرکاری وکیل کی جانب سے چیف الیکشن کمشنر کے جواب کے لیے وقت دینے کی استدعا کی گئی. عدالت نے استدعا منظور کرتے ہوئے سماعت 2 ہفتوں تک ملتوی کر دی. 23 جون 2023 کو نام ای سی ایل میں ڈالنے کا آرڈر غیر آئینی قرار. پشاور ہائی کورٹ نے اسد کیسر کا نام ای سی ایل میں سے نکالنے کا حکم دے دیا. جسٹس شکیل احمد اور جسٹس صاحبزادہ اسد اللہ نے سماعت کی. وکیل اسد کیسر نے کہا کہ اسد کیسر سابق اسپیکر قومی اسمبلی ہیں، وہ عمرہ ادائیگی کے لیے جا رہے تھے، انہیں روکا گیا. جسٹس صاحبزادہ اسد اللہ نے سوال کیا کہ ان کا نام کب ای سی ایل میں شامل کیا گیا. وکیل نے بتایا کہ 23 جون کو ان کا نام ای سی ایل پر ڈالا گیا. جسٹس شکیل احمد نے سوال کیا کہ یہ اب ممبر قومی اسمبلی بھی منتخب ہوئے ہیں. درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ جی یہ ممبر قومی اسمبلی اور سینئر سیاستدان ہیں. پنجاب اسمبلی میں مبینہ غیر قانونی بھرتیوں کے مقدمے کی سماعت. سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی سمیت دیگر ملزمان پر وکلاء کی ہڑتال کے باعث آج بھی فرد جرم عائد نہ ہو سکی. پرویز الہی سمیت دیگر کے خلاف کیس کی سماعت لاہور کی اینٹی کرپشن عدالت کے جج ارشد حسین بھٹا نے کی. پرویز الہی اور محمد خان بھٹی سمیت دیگر ملزمان کو عدالت پیش کیا گیا. تاہم وکلاء کی ہڑتال کے باعث آج ملزمان پر فرد جرم عائد نہ ہو سکی. وکیل پرویز الہی نے عدالت سے استدعا کی کہ آج وکلاء کی ہڑتال ہے، کیس کو بغیر کارروائی ملتوی کیا جائے. راولپنڈی میں فواد چودھری کی نجی ہاؤسنگ سوسائٹی میں مبینہ کرپشن کیس میں اینٹی کرپشن عدالت میں پیشی. عدالت نے فواد چودھری کے جوڈیشل ریمانڈ میں 12 مارچ تک توسیع کر دی. فاضل جج کے رخصت پر ہونے کے باعث کیس کی سماعت بغیر کارروائی ملتوی کر دی گئی. فواد چودھری کو اینٹی کرپشن کے اسپیشل جج علی نواز بھکر کی عدالت میں پیش کیا گیا. فواد چودھری پر نجی ہاؤسنگ سوسائٹی سے مبینہ رشوت وصولی کا الزام ہے. دوسرے اقتصادی جائزے کے لیے آئی ایم ایف کے 26 میں سے 25 اہداف پر عمل درآمد مکمل کر لیا گیا. وزارت خزانہ نے اہداف پر عمل درآمد کی رپورٹ آئی ایم ایف کو ارسال کر دی. ذرائع کا کہنا ہے کہ ایس او پیز کے لا میں ترمیم اور ترمیمی قانون پر عمل درآمد کی شرط مکمل نہیں ہوئی. نیشنل ہائی وے اتھارٹی، پاکستان پوسٹ اور پاکستان براڈ کاسٹنگ کارپوریشن کے لا میں ترمیم نہیں ہوئی ہے. ذرائع کے مطابق مرکزی بینک سے حکومت کے لیے قرض حاصل نہ کرنے اور بیرونی ادائیگیوں کی بروقت ادائیگی
ادائیگی کی شرط پوری ہوئی ہے۔ ٹیکسز، محصولات اور ریفنڈ ادائیگیوں سمیت پاور سیکٹر کے بقایاجات بروقت کلیئر کیے گئے ہیں، جبکہ ٹیکس استثناء اور ٹیکس ایمنسٹی نہ دینے کی شرط پر بھی مکمل عمل درآمد کیا گیا ہے۔ نگران وزیر تجارت ڈاکٹر گوہر اعجاز کا کہنا ہے کہ سعودی سرمایہ کاروں کے لیے پاکستان میں وسیع مواقع ہیں، تجارت کو 10 ارب ڈالرز تک بڑھانا چاہتے ہیں۔ سعودی سرمایہ کار مائنز، منرلز، زرعی اجناس میں سرمایہ کاری کر سکتے ہیں۔ نگران وزیر تجارت ڈاکٹر گوہر اعجاز نے وفد کے ہمراہ سعودی پاک بزنس فورم کے چیئرمین حسن الحوازی سے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں دو طرفہ تجارت اور سرمایہ کاری کو بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ اس موقع پر گوہر اعجاز کا کہنا تھا کہ پاکستان اور سعودی عرب کو تجارتی تعلقات کو فروغ دینے کی ضرورت ہے۔ وزیر تجارت نے سعودی پاک بزنس فورم کے چیئرمین فہد الباش سے ملاقات کی۔ مہنگائی کے سونامی نے عوام کو پریشان کر دیا۔ بھاری بھرکم بلوں اور ٹیکسز سے کاروباری طبقہ شدید پریشان ہے۔ تاجروں نئی حکومت سے کیا امید رکھتے ہیں، جانتے ہیں اویس محمود سے۔ جی اویس، بتائیے گا۔ جی بالکل، دیکھیں اگر پشاور کے حوالے سے بات کی جائے تو پشاور میں اور کئی صوبوں میں جو ہے وہ کاروبار کرنے والے حضرات جو ہیں وہ کاروبار بھی ٹھپ ہو گئے اور کافی مشکلات کا شکار ہیں۔ لیکن میں یہاں پہ موجود ہوں، کار ایسوسیشن کے ہمارے صدر یہاں پہ موجود ہیں، تو اس سے وابستہ افراد جو کاروبار کرنے کے افراد ہیں ان سے ہم جانتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے، اور آنے والی حکومت سے کیا توقع رکھتے ہیں اور کیا ان کے جو ہے وہ توقعات ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم سے بات کرتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے۔ کیا کہیں گے آپ سر؟ حکومت سے میری درخواست ہے، جو ابھی آنے والی حکومت ہے کم از کم عوام کو ریلیف دے، جو انہوں نے ٹیکسز لگائیں، جو ابھی یہ نگران حکومت نے سیل ٹیکس 25% پہ لے گئے، کم از کم اس کو وہ پرانے اس پہ لے کے آئیں تو انشاءاللہ ہماری توقع تو یہ ہے کہ آنے والی جو بھی حکومت KPK کی حکومت بنے گی یا وفاق میں جو حکومت بنے گی تو سب جتنے بھی کاروباری حضرات ہیں ان کو یہ ریلیف دینے کی کوشش کریں گے۔ جی بالکل، جیسے کہ آپ نے ان کی بات سنی، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ نئی حکومت جو آئے گی ان سے کئی توقعات ہیں، وہ تھوڑا جو سیل ٹیکس ہے اس پر بھی جو ہے وہ قابو پائے گی اور جو مہنگائی ہے اس پر بھی قابو پائے گی، تاکہ جی ویسے آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ خیبر پختونخوا کی نگران حکومت نے آئندہ 4 ماہ کا بجٹ تیار کر لیا ہے۔ موجودہ بجٹ کی مدت 29 فروری کو ختم ہو جائے گی، جس کے بعد 1 روپیہ بھی خرچ کرنا غیر قانونی ہوگا۔ خیبر پختونخوا کے محکمہ خزانہ کے مطابق بجٹ 1 مارچ 2024 سے 30 جون 2024 تک تیار کر لیا گیا ہے۔ 4 ماہ کے بجٹ کا تخمینہ 560 ارب روپے لگایا گیا ہے۔ ابتدائی طور پر 1 ماہ کی بجٹ کی منظوری لی جائے گی۔ روزمرہ امور چلانے کے لیے کم از کم 1 ماہ بجٹ کی منظوری لازمی ہے۔ نگران وزیر خزانہ احمد رسول بنگش کے مطابق بجٹ تیار کر کے منظوری کے لیے کابینہ کو بھیج دیا ہے۔ کابینہ کا اختیار ہے کہ 4 یا 1 مہینے کے لیے بجٹ کی منظوری دے۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ مستقل حکومت آئے گی تو پھر وہ بجٹ منظور کرے گی۔ فی الحال معمول کے امور چلانے کے لیے بجٹ کی منظوری لازمی ہے۔ کراچی انٹر بورڈ کے 12ویں جماعت کے نتائج میں ہیر پھیر کے معاملے پر پوری امتحانی ٹیم ذمہ دار اور غفلت کے مرتکب قرار دیے گئے۔ کنٹرولر، ڈپٹی کنٹرولر اور IT ٹیم سمیت سب غیر ذمہ دار پائے گئے ہیں۔ کمیٹی نے سفارشات سے متعلق نگران وزیر اعلیٰ سندھ کو بریفنگ دی۔ تحقیقات کے دوران کوئی ملازم بیان دیتے وقت سنجیدہ نہیں پایا گیا۔ قائم مقام کنٹرولر امتحانات عمران طارق کا بیان غیر سنجیدہ ہے۔ کوئی نہیں بتا سکتا کہ اصل نتیجہ کیا ہے اور کتنی تبدیلیاں ہوئیں۔ نتائج سے موازنے کے لیے اصل ریکارڈ کمیٹی کو فراہم نہیں کیا گیا۔ نتائج میں ہیرا پھیری کے دوران ڈپٹی کنٹرولر خالد احسان تھے۔ چیئرمین بورڈ نے بتایا کہ نتائج کے عمل سے خالد احسان کا تعلق براہ راست ہے۔ کراچی کے باسی پینے کے پانی کی بوند بوند کو ترس گئے۔ واٹر کارپوریشن پانی چوری مافیا کے آگے بے بس۔ ملیر کے مین روڈ کو بند کر کے مافیا پانی چوری کر کے فروخت کرنے میں مصروف ہیں۔ محمد محسن کی رپورٹ دیکھیے۔ شہر قائد میں واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن کا پینے کا صاف پانی مافیا بیچنے لگے۔ علاقے کا پانی موٹر لگا کر کھینچا جاتا ہے اور پھر پیسوں میں فروخت ہو رہا ہے۔ ملیر شیش محل روڈ کا ایک ٹریک بند کر کے زیر زمین لائن بچھا کر ڈرموں میں بھر کر علاقے میں پانی کی فروخت جاری ہے۔
वाटर कारपोरेशन की जानिब से पानी चोरी और फरोख्त पर कोई कार्रवाई नहीं की जा रही। शहरियों का कहना है कि जब इलाके की बिजली चली जाती है तो लाइन में पानी आना शुरू हो जाता है, जो ये माफिया मोटर लगाकर खींच लेते हैं और घरों तक पानी नहीं पहुंचता। मजबूत माफिया है, कई शिकायतें की गई मगर अब तक कुछ नहीं हुआ। आला हुक्काम फौरी नोटिस लें और माफिया को लगाम दें। कैमरामैन शेरोज खान के साथ मोहम्मद मोहसिन, सच न्यूज़, कराची। सऊदी अरब ने G20 ममालिक से गजा में तबाही को रोकने के लिए किरदार अदा करने का मुतालबा कर दिया। सऊदी वजीर खारजा शहजादा फैसल बिन फरहान ने कहा है कि G20 ममालिक की जिम्मेदारी है कि वो गजा में होने वाली तबाही के खात्मे के लिए फैसला कुन कार्रवाई करें, जिससे इलाकी अमनो खुशहाली के साथ इलाकी इक्तिसादी इस्तेहकाम को भी फौरी खतरात लाहक हैं। सऊदी वजीर खारजा ने गजा की पट्टी में होने वाले मजालिम की मजम्मत की और G20 ममालिक पर जोर दिया कि वो गजा में जंग के खात्मे के लिए बामानी इक़दामात के लिए इसराइल पर दबाव डालें और दो रियासती हल की जानिब काबिल एतमाद और नाकाबिल वापसी अमल की हिमायत करें। सहराए चोलिस्तान में चोलिस्तान जीप रैली का मेला सज गया। साउथ एशिया मेगा इवेंट चोलिस्तान जीप रैली 25 फरवरी को इख्तिताम पजीर होगी। बहावलपुर से जुबैर शेख की रिपोर्ट देखिए। बहावलपुर के सहराए चोलिस्तान में धूल उड़ाती, रंग बिरंगी और बल खाती गाड़ियां न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर के जीप रैली के शायकीन की तवज्जो का मरकज बनती हैं। 19वीं चोलिस्तान जीप रैली 25 फरवरी तक सहराए चोलिस्तान में जारी रहेगी। इस साल चोलिस्तान जीप रैली में डेजर्ट बाइक रेस, ट्रक रेस भी मुनक्किद करवाई जा रही है। शायकीन की दिलचस्पी को बढ़ाने के लिए सकाफती प्रोग्राम्स जिसमें कबड्डी, कल्चरल नाइट, आतिशबाजी और डांची डांस भी मुनक्किद करवाए जा रहे हैं। चोलिस्तान डेजर्ट जीप रैली से जहां खत्ते की सकाफत और सियाहत को फरोग हासिल होगा, वहीं पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज भी दुनिया भर में उभर कर सामने आएगा। कैमरामैन टीम के साथ जुबैर शेख, सच न्यूज़, बहावलपुर। पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब के ज़ेरे एहतमाम छठी नेशनल टेंट पैगिंग चैंपियनशिप का आगाज़ कर दिया गया। छठी नेशनल टेंट पैगिंग चैंपियनशिप में 50 टीमों के 350 शहसवार रिवायती नेज़ाबाजी के अलावा इंटरनेशनल स्टाइल के मुकाबलों में भी मद्दे मुकाबिल हैं। चैंपियनशिप का अख्तिताम पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब पोलो ग्राउंड लाहौर में किया जा रहा है। 21 से 23 फरवरी तक जारी रहने वाली चैंपियनशिप में इफ्तिताही तकरीब के मेहमान खुसूसी डायरेक्टर जनरल पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब थे। इफ्तिताही तकरीब में लुड्डी और घुड़ नाच का शानदार मुजाहिरा किया गया। रेंजर्स पब्लिक स्कूल के बच्चों ने मिली नगमे और रेंजर्स बैंड ने मैसूर कुन धुनों से दाद समेटी। नेशनल टेंट पैगिंग चैंपियनशिप का एहतमाम पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब और इको स्ट्रेन फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान बाहमी इश्तराक से कर रहे हैं। कराची एक्सपो सेंटर में सजा केटल शो अवाम की तवज्जो का मरकज बन गया। खूबसूरत जानवरों ने केटल शो को 4 चांद लगा दिए। किरण फातिमा की रिपोर्ट देखिए। कराची एक्सपो सेंटर में सजा रंगा रंग कैरल शो, जहां जानवरों से लगाव रखने वालों ने भरपूर शिरकत करके इस शो में जान डाल दी। कैटल शो में गाय और बकरों समेत दीगर जानवरों ने अवाम के दिल मोह लिए, जबकि जानवरों के मालिकान ने इस कैटल शो के जरिए खूब पजीराई हासिल की। पहला साल है इस इंडस्ट्री में और इस साल हमने इफ्तिताई में माशाल्लाह हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह कराची में नहीं पूरे पाकिस्तान में सबसे बड़ी जो गाय के अंदर जो बच्चियाँ कहलाती है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास मिस पाकिस्तान मौजूद है। इस वक्त मुख्तलिफ ब्रीड्स मौजूद हैं यहाँ पर। सिंध की तकरीबन सारी ब्रीड्स मौजूद हैं। सोमालियन मौजूद हैं, दुम्बे जिनको सूडानी दुम्बे कहते हैं, टापरे हैं यहाँ पर हमारे पास, और बछड़ों के अंदर चोलिस्तानी, गुलाबी, नुकरे वगैरह सारे मौजूद। कराची एक्सपो सेंटर में लगने वाले इस कैटल शो से आवाम 5 रोज तक लुत्फानंदोज हो सकेंगे। कैमरामैन नवीद आफ्ताब के साथ किरण फातिमा, सच न्यूज़, कराची। किसानों से मुज़ाकरात नाकाम हो गए। भारतीय सिख रिटायर्ड फौजियों ने भी मोदी सरकार को खबरदार कर दिया। किसानों के मुतालिबात से मोदी सरकार बौखलाहट का शिकार हो चुकी है। रिटायर्ड सिख फौज ने मोदी सरकार को खबरदार करते हुए कहा है कि अगर हमारे साथ कोई ज्यादती की तो हमारे सिपाही बच्चे बॉर्डर छोड़ देंगे और 10 मिनट के अंदर चीन और पाकिस्तान दिल्ली पहुंच जाएगा।
हाजिर होते हैं हेडलाइंस के साथ, देखते रहिए सच न्यूज़।